Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. I'm Muhammad Musa from Peshawar Public School and College Peshawar. Today we are going to teach General Science Grade 6. And first, in previous class we have discussed about the cell, unicellular, multicellular, and classification. Today we will be discuss about the prokaryotes, यूकेरियाट्स एंड माइक्रोस्कोप. फर्स्ट ऑफ ऑल हम आते हैं प्रोकैरियोटिक्स की तरफ. प्रोकैरियोटिक्स आर टू ग्रीक वर्ड्स. प्रोकैरियोटिक्स आर टू ग्रीक वर्ड्स. नंबर फर्स्ट, प्रो मीन बिफोर आर नॉट ट्रू. बिफोर आर नॉट ट्रू. फ्रू का मीन है, का मतलब है बिफोर या नॉट ट्रू. किरियान का मतलब है, किरियान न्यूक्लियस, मरकज़ा, जिसको कहते हैं मरकज़ा. प्रोकैरियोटिक्स वो ऑर्गेनिज्म है जिसके सेल में न्यूक्लियस नहीं होता है, जो मेम्ब्रेन बाउंडेड न्यूक्लियस नहीं होता है. देखिए आप डिफिनीशन, दूस ऑर्गेनिजम्स or जानदार अशिया which do not contain membrane bounded nucleus are called prokaryotics. ऑर्गेनिज्म, फॉर एग्जांपल एक ऑर्गेनिज्म है, ये एक सेल है, इसमें जो जेनेटिक मटेरियल है ये फ्री होती है और इसमें न्यूक्लियस नहीं होता है. फॉर एग्जांपल एक खुलिया है, इसमें ये मेम्ब्रेन माउंटेड न्यूक्लियस है. तो इस तरह ये प्रोकैरियोटिक में ये न्यूक्लियस नहीं होता है, जिसके इर्द गिर्द जेनेटिक मटेरियल के इर्द गिर्द मेम्ब्रेन नहीं होता है. तो इस किस्म के ऑर्गेनिज्म को कहती है प्रोकैरियोटिक्स. ज़रा फिर देखें, दूसरा ऑर्गेनिज्म विच डू नॉट कंटेन मेम्ब्रेन बाउंडेड न्यूक्लियस, इसमें न्यूक्लियस नहीं होता है, इसको कहते हैं प्रोकैरियोटिक्स. एग्जाम्पल है बैक्टीरिया, साइनोबैक्टीरिया. ये टू टाइप्स है प्रोकैरियोटिक्स के, और भी मुख्तलिफ़ किस्में हैं इनके. तो हम यहाँ पर दो एग्जाम्पल देती हैं, बैक्टीरिया एंड साइनोबैक्टीरिया. ये प्रोकैरियोटिक्स हैं. इन प्रोकैरियोटिक्स ऑर्गेनिज्म में न्यूक्लियस नहीं होता है. दूसरे नंबर पर है यूकैरियोटिक्स है. यूकैरियोटिक भी टू ग्रीक वर्ड्स है. यू मीन ट्रू आर वेल एंड किरियान मीन न्यूक्लियस. यूकैरियोटिक ये ऑर्गेनिज्म है जिसमें न्यूक्लियस, ट्रू न्यूक्लियस मौजूद होता है. ज़रा डेफिनेशन आप लोग देखिए, दोज ऑर्गेनिजम्स विच कंटेन मेम्ब्रेन बाउंडेड न्यूक्लियस इज कॉल्ड यूकैरियोटिक. यूकैरियोटिक मैंने आप लोग को यहाँ लिखा भी है. देखिए कि एक सेल है, इसमें न्यूक्लियस होता है, जो न्यूक्लियस के जेनेटिक मटेरियल के इर्द गिर्द न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होता है, मौजूद होता है. ज़रा देखिए, ये सेल मेम्ब्रेन है और जो न्यूक्लियस का जो मेम्ब्रेन है इसको कहते हैं न्यूक्लियर मेम्ब्रेन. जेनेटिक क्रोमोसोम या जेनेटिक मटेरियल के इर्द गिर्द मौजूद होता है. तो इस किस्म के ऑर्गेनिज्म को कहते हैं यूकैरियोटिक, जिसमें ट्रू न्यूक्लियस मौजूद होता है, इसको कहते हैं यूकैरियोटिक. प्रोकैरियोटिक वो है जिसमें न्यूक्लियस मौजूद नहीं होता है. यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म है जिसमें ट्रू न्यूक्लियस मौजूद होता है. एग्जांपल है पौधे है, एनिमल्स है. तीसरे नंबर पर है माइक्रोस्कोप. माइक्रोस्कोप ये भी टू वर्ड्स है. माइक्रो मीन स्मॉल, स्कोप मीन टू सी. माइक्रोस्कोप एक इंस्ट्रूमेंट है जिसके ज़रिए हम छोटे चीज़ों को देख सकते हैं, जो हम अपने आंखों के ज़रिए नहीं देख सकते हैं, तो हम माइक्रोस्कोप के ज़रिए ऑर्गेनिज्म देख सकते हैं. इसको कहते हैं माइक्रोस्कोप. और जो स्मॉल ऑर्गेनिज्म इसको कहते हैं माइक्रो ऑर्गेनिज्म. माइक्रो ऑर्गेनिज्म वो ऑर्गेनिज्म है जो माइक्रोस्कोप के ज़रिए देखे जा सकते हैं, इसको कहते हैं माइक्रो ऑर्गेनिज्म. और इस इंस्ट्रूमेंट को, इस आले को कहते हैं माइक्रोस्कोप. डिफिनीशन ज़रा देखिए, एन इंस्ट्रूमेंट एक आला विच हेल्प, जो मदद
کرتی ہے اس ہمیں ٹو سی دیکھے دوز تھنگ وہ چیزیں دیٹ وی ہم کین ناٹ سی ہم نہیں دیکھ سکتے ہیں ود آور نیکڈ آئی ہم ننگے آنکھوں کے ذریعے از کالڈ مائکروسکوپ۔ مائکروسکوپ ایک آلہ ہے جس کے ذریعے ہم وہ چیزیں دیکھ سکتے ہیں جو ہم اپنے ننگے آنکھوں کے ذریعے نہیں دیکھ سکتے ہیں، اس کو کہتے ہیں مائکروسکوپ۔ مائکرو آرگینزم کون کون سی ہے؟ بیکٹیریا ہے، وائرس ہے، کچھ فنجائی ہے ایٹسٹرا۔ ان چیزوں کو کہتے ہیں مائکرو آرگینزم، اور یہ چیزیں مائکروسکوپ کے ذریعے دیکھے جا سکتے ہیں۔ تو ہم آتے ہیں سبق کی طرف۔ مائکروسکوپ، مائکرو مین اسمال اینڈ اسکوپ مین ٹو سی، ٹو سی دیکھے۔ مائکروسکوپ از این انسٹرومنٹ وچ ہیلپ، مائکروسکوپ ایک آلہ ہے وچ ہیلپ مدد کرتی ہے اس ہمیں ٹو سی ہمیں دیکھنے میں مدد کرتی ہے دوز تھنگس وہ چیزیں دیٹ جو ہم کین ناٹ نہیں دیکھ سکتے ہیں، سی دیکھ سکتے ہیں ود آور نیکڈ آئی اپنے ننگے آنکھوں کے ذریعے۔ فار ایگزامپل مثال کے طور پر مائکرو آرگینزم بیکٹیریا، وائرس، سم فنجائز۔ مائکروسکوپ میں بی سمپل اور کمپاؤنڈ، مائکروسکوپ سادہ بھی اور کمپاؤنڈ مرکب مائکروسکوپ بھی ہے۔ مائکروسکوپ ایک خوردبین ان وچ لائٹ جس میں روشنی استعمال ہوتی ہے از یوزڈ استعمال ہوتی ہے ٹو سی دیکھنے میں دا تھنگز چیزوں کو از کالڈ لائٹ مائکروسکوپ، اس کو لائٹ مائکروسکوپ کہتی ہے۔ دفعات حصے آف لائٹ مائکروسکوپ کے اینڈ دیئر اور ان کے فنکشنز افعال آر شو دکھائے ان دا فگر میں۔ ذرا دیکھیں آئی پیس، یہ میگنیفائی دا امیج مینی ٹائمس۔ آئی پیس کا کام یہ ہے کہ ایک تصویر، میگنیفائی کا مین ٹو انلارج دا امیج، مین ٹو تصویر کو بڑا کر دیتا ہے۔ نوز پیس ٹرن ٹو چینج دا میگنیفیکیشن آف آبجیکٹ لینس۔ یہ نوز پیس یہ ایسا ہے جس میں میگنیفیکیشن آبجیکٹ لینس کو یہ چینج کرتے ہیں، تبدیل کرتے ہیں۔ اس میں مختلف قسم کے لینس ہے اور میگنیفیکیشن پاور ان کا مختلف ہے، تو اس کو نوز پیس کا کام یہ ہے کہ ان لینس کو تبدیل کرتے ہیں۔ آبجیکٹ لینسز، 3 لینسز ود ڈفرنٹ میگنیفیکیشن۔ یہ آبجیکٹ لینسز اور لینسز ہے، ان کا تصویر بڑھانے میں مختلف ہوتے ہیں، یہ ان کا میگنیفیکیشن پاور ڈفرینس ہے۔ اسٹیج ہے ایریا وہ جگہ آن وچ سلائڈ از پلیس، جہاں پر ہم سلائڈ رکھتے ہیں، یہاں پر یہ آبجیکٹ لینس ہے، یہاں پر نوز پیس ہے اور یہ آئی پیس ہے۔ کورس ایڈجسٹمنٹ نوب موو اسٹیج اپ اینڈ ڈاؤن اور ایڈجسٹمنٹ، یہ اسٹیج کو اوپر اور نیچے ایڈجسٹ کرتا ہے، حرکت دیتا ہے۔ فائن ایڈجسٹمنٹ نوب موو باڈی ٹیوب فار شارپنگ امیج، یہ فائن ایڈجسٹمنٹ نوب یہ وہ نوب ہے جس کے ذریعے یہ ایڈجسٹمنٹ جو ہوتا ہے اس کو حرکت دیتا ہے اور ایک بالکل تصویر کو نزدیک لاتا ہے روشنی کی طرف۔ It is enough for today. Thank you.